काज़मी साहब, क्या नतीजा अखज़ करें अभी तक जो सारी खबरें आ रही हैं? कल ये भी खबर आई कि खान साहब कंटेनर से गए मुलाकात करने, उससे पहले एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, तो वाज़े पोजीशन हमें स्टेट की नज़र आ रही है, और दूसरी जानिब खान साहब क्या कहते रहे वो भी बताया गया हमें उस अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस में। तो आपको क्या लग रहा है, मुज़ाकरात बैकडोर हो रहे हैं? परवेज़ इलाही जहाँ इशारा कर रहे हैं वहाँ भी बातचीत के मराहिल तय हो रहे हैं? PTI जो है एक तरफ से दबाव बढ़ा रही है, अवामी प्रेशर, दूसरी तरफ से बातचीत भी कर रही है। देखिए, PTI कोई मिलिटेंट जमात तो है नहीं है, इन्होंने आके इस्लामाबाद पे कब्जा तो नहीं करना। क्या इनकी क्या कोशिश होगी? कोशिश यही होगी कि अवामी दबाव बढ़ाएं और फिर मुज़ाकरात करें। राब्ते तो अभी भी होना शुरू हो गए, लेकिन जिसे आप कह सकते हैं कि बामानी मुज़ाकरात तभी होंगे ज्यों ज्यों प्रेशर बढ़ेगा। अब खान साहब ने भी एक चीज़ का जिक्र किया, उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ ने कहा कि मुझे खान साहब ने पैगाम भिजवाया तो मैं तुम्हें क्यों पैगाम भिजवाऊंगा, तुम्हारी आईनी हैसियत क्या है। ये खान साहब का मौक़िफ़ है। मैंने उनको पैगाम भिजवाया है जो मैटर करते हैं, और उनको एक ही बात कही कि हमें साफ और शफाफ इलेक्शंस चाहिए। अच्छा, अब ये बड़ा इशू है। इशू ये है कि कन्फ्यूजन क्या है यहाँ पे सदब, इस वक्त जो इस मुल्क के अंदर हुकूमत कायम है उसकी जो आईनी हैसियत है या उसकी जो लेजिटिमेसी है, उसकी वजह से चीज़ें ज़्यादा पेचीदा हो गई हैं। अगर आप देखें, इस वक्त जो मुल्क के वज़ीर आज़म हैं उनका बेटा वापस पाकिस्तान नहीं आ सकता क्योंकि उसको सिस्टम पे एतबार नहीं है। वो मफरूर हो, कहते मैं आऊँगा तो पता नहीं मुझे क्या हो जाएगा। उनके भाई भी वापस पाकिस्तान नहीं आ रहे क्योंकि उनको सिस्टम के ऊपर, अपने भाई की हुकूमत के ऊपर एतबार नहीं है। तो इस सारी सूरत हाल में हम किस तरह इमरान खान से या किसी और से ये मुतालबा कर सकते हैं या उनसे ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वो इस हुकूमत के ऊपर एतबार करें या इनसे कोई मुतालबा करें? तो ये एक बहुत बड़ा इशू है कि इस वक्त पावर आखिर है क्या। आपने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का भी जिक्र किया, उससे भी आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना बड़ा फेलियर है इन 13 जमातों का कि ये अपने इदारों के हवाले से भी कोई बयानिया नहीं बना सके और इदारों को खुद सामने आके अपना बयानिया रखना पड़ा। तो ये एक पॉलिटिकल फेलियर है जो हमें नजर आ रहा है गुज़िश्ता 6 महीनों के दौरान, और वो फेलियर जो है अब आपको उससे मईशत भी तबाह हो रही है, दीगर जगहों पे भी मसाइल हो रहे हैं। तो बातचीत से ही मसाइल हल होंगे, लेकिन इस हुकूमत की जो अपनी कमजोर पोजीशन है उसकी वजह से चीजें ज्यादा पेचीदा हो रही हैं। अच्छा, खबर साहब, जरा ये बताइएगा, आप लोगों के खिलाफ अब जो 2 बयानिए हमें बनते नजर आ रहे हैं, एक तो ये कि आप लोग इंतशार के मकसद से आ रहे हैं, जिसके लिए एक उन्होंने फैसलवाड़ा की मिसाल दे रही है हुकूमत, राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं। दूसरे गंडापुर साहब की जो ऑडियो आई है उसको भी कहा जा रहा है, और साथ ही इदारों के खिलाफ जो कह रहे हैं आप लोगों ने लबो लहजा इख्तियार किया, जो आपने एक रेड लाइन अबूर की है, उसकी वजह से एक मिसट्रस्ट आ गया है। तो ये जो अदम एतमाद है ये आपके लिए डिसएडवांटेज का बाइस बनेगा, और ये 2 धारी तलवार है, कैसे नबरदाज़मा होंगे इससे? देखिए, जो लोग कह रहे हैं ना इस बात को कि जी ये इंतशार है, इंतशार वो किसको कह रही हैं? देखिए, इस वक्त जो लोग स्टेटस को से फ़ायदा उठा रहे हैं, जो ये 13 जमातों की गवर्नमेंट है, जो भी चीज़ ऐसी आएगी जिससे इनको अपना इक़्तिदार खतरे में लगेगा वो तो उसको इंतशार कहेंगे। लेकिन ये तो नहीं हो सकता कि 13 जमातों के साथ अब बिल्कुल एक छोटी सी उनकी सपोर्ट बेस रह गई है, उनकी जो बात है वो सही है और बाकी पूरा मुल्क इकट्ठा होकर निकल आया है और वो इंतशार फैला रही है। तो ये क्या मेजॉरिटी माइनॉरिटी के खिलाफ इंतशार फैला रही है? बड़ी एक मैं समझता हूँ बेमैनी सी इनकी बात है। बात ये है, क्या कह रहे हैं हम लोग, क्या कह रहे हैं हमारी पार्टी ये कहती है कि आप पाकिस्तान के अंदर मईशत को ऐसे आगे नहीं लेके चल सकते, मुल्क को नहीं लेके चल सकते। ये एक कॉम्प्रोमाइज गवर्नमेंट है। एक तो अतर साहब ने बड़ा सही बात की कि इनकी अपनी आईनी पोजीशन बड़ी वीक है। दूसरी बात यह है कि ये जो चूचों का मुरब्बा है ये है भी बड़ा कॉम्प्रोमाइज ना। हर एक अपना, कोई वजीर बनवा रहा है, कैबिनेट का आप साइज देखे, कोई अपने काम करवा रहा है। मुल्क को ऐसे ठेकों पे तो नहीं आप चला सकते। हम ये कह रहे हैं कि इस क्राइसिस से निकालने एक ऑप्शन वो ये भी देते हैं साहब, वो ये कहते हैं जहाँ जहाँ आपकी हुकूमत है, जिन जिन सूबों में हुकूमत है, वो असेंबलियां तहलील कर दें, इलेक्शन हो जाएंगे। तो ये वाला आपके पास प्लान से पहले आपने लॉन्ग मार्च का प्लान क्यों अपनाया, या ये प्लान भी है कि करना है, या ये ऑप्शन क्यों नहीं यूटिलाइज करते? ये सवाल ये बिल्कुल एक ऑप्शन, जी ये ऑप्शन बिल्कुल मौजूद है। ये ऑप्शन ये सवाल वो इसलिए उठाते हैं कि वो हुकूमत से जाना नहीं चाहते। ये ऑप्शन हमारे पास मौजूद है, एक्सरसाइज कर सकते हैं। लेकिन हम ये तो नहीं चाहते कि हम अपनी इधर हुकूमत खत्म कर दें, ये इधर गवर्नर राज लगा दें या कोई और सूरत हाल कर दें, क्योंकि मैंने आपको बताया इलेक्शन से बचना चाहते हैं। अगर ये हमारे पास ऑप्शन मौजूद है, हम एक्सरसाइज कर सकते हैं। लेकिन बात यह है कि अगर हुकूमत इलेक्शन करवाने में संजीदा होगी, बैठ के बात करेगी, तो सब कुछ आगे बढ़ सकता है। लेकिन पंजाब और KP में हुकूमत खत्म करने से मुल्क के मसाइल हल नहीं होते बदकिस्मती से। अगर होते तो हम एक दिन में छोड़ देते।
ہم کو اس مقصد کے لیے تو آئے نہیں ہیں. لیکن یہ کہ اس آپشن کی ایکسرسائز کرنے سے فائدہ نہیں ہوگا فوری طور. آپ کو لگتا ہے فائدہ نہیں ہوا؟ کاظمی صاحب یہی ہم سمجھیں، اور لوگ جو تجزیہ بھی کر رہے ہیں آپ ذرا بتائیے گا، اور آپ ظاہر ہے یو آر ویل انفارمڈ، کہ یہ جو خان صاحب نے آپشن لیا لانگ مارچ کا، یہ کیا آخری کارڈ ہے ان کا، یا ان کے پاس اور بھی پتے ہیں جو انہوں نے ابھی چھپائے ہوئے ہیں؟ تو کیا آپشنز ہو سکتے ہیں وہ؟ دیکھیں، یہ جو سیاست میں کوئی بھی کارڈ آخری کارڈ نہیں ہوتا. اصل میں جو فائنل کارڈ ہے نا، وہ پاکستان کی 22 کروڑ عوام ہے. وہ فیصلہ کریں گے کہ کس طرف چیزیں بڑھ رہی ہیں. اب آبویسلی بہت سارے مسائل ہوں گے خان صاحب کو بھی، اور یہ جو بہت پہلے اس طرح کی خبریں آ رہی تھیں کہ معاملات حل ہو گئے، خان صاحب کی واپسی کا سفر شروع ہو گیا. دیکھیں کہ اس میں کسی بھی سننے والے کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے کہ اگر خان صاحب کو واپس لانا ہوتا کسی نے، تو خان صاحب کو اس طرح اتارا ہی نہ جاتا. تو ہر ممکن کوشش کریں گی یہ ساری جماعتیں، جنہوں نے مل کے، جن کا نظریہ اس طرح ایک دوسرے سے مختلف ہے، جس طرح زمین اور آسمان یا دن اور رات میں فرق ہوتا ہے، وہ اکٹھے کیوں ہوئے؟ وہ ایک ہی مقصد کے لیے اکٹھے ہوئے تھے کہ خان صاحب کی حکومت کا خاتمہ کرنا ہے. تو وہ قطعاً نہیں چاہیں گے کہ خان صاحب فوراً واپس آ جائیں یا کسی بھی طریقے سے ان کو کوئی ان کے لیے راہ ہموار ہو. اب اس میں مسئلہ کیا ہے؟ اب ایشو اس میں یہ ہے کہ آبویسلی ان کو خود بھی بہت سارے مسائل کا سامنا ہے، اور اگر وہ انتخابات پہ مان جاتے ہیں تو پھر انتخابات کے اندر تو فیصلہ عوام کے ہاتھوں میں آ جائے گا. اور اس وقت جو عوامی موڈ ہے، ہو سکتا ہے 4 مہینے بعد 6 مہینے بعد وہ چینج ہو جائے، لیکن اس وقت بظاہر یہی لگتا ہے کہ عوام کا ایک بڑا طبقہ جو ہے وہ خان صاحب کے بیانیے کو نہ صرف سپورٹ کرتا ہے بلکہ باہر نکلنے کے لیے بھی تیار ہے، ان کو ووٹ ڈالنے کے لیے بھی تیار ہے. تو اگر انتخابات کا وہ مان جاتے ہیں تو ان کو تو اپنی حکومت جاتی ہوئی لگتی ہے. اب جہاں تک لانگ مارچ کا تعلق ہے، میرے جی پوچھئے صدف. اطہر کاظمی صاحب آپ سے ہی سوال، آج خواجہ صاحب نے گفتگو کر رہے تھے، پہلے وہ سن لیں پھر میں آپ سے اسی پر سوال کرتی ہوں. میری دعا ہے کہ تمام ادارے جو ہیں وہ آئین کے مطابق جو اپنا کردار ادا کریں. اس میں سب سے پہلے ہم لوگ ہیں، ہم سیاسی برادری ہیں، عدلیہ ہے، اسٹیبلشمنٹ ہے، میڈیا ہے، انتظامیہ ہے. اس طرح نہ ہو کہ یہاں پہ ساری پوری کی پوری انتظامیہ جو ہے وہ چٹھیاں لکھ رہی ہے کہ بچوں کو کہ آپ جلسہ گاہ میں پہنچیں، اور پھر وہ نہیں پہنچے. آپ مجھ سے بہتر گواہی دے سکتے ہیں. تو قاضی صاحب یہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں خواجہ آصف صاحب؟ کیا ان کو اب بھی اداروں پر، ریاستی اداروں پر اعتبار نہیں ہے؟ آئی ڈونٹ نو کس کانٹیکسٹ میں انہوں نے یہ بات کی ہے کہ انتظامیہ چٹھیاں لکھ رہی. نارملی یہ ہوتا تھا نا کہ جلسوں میں پٹواریوں کو یا سرکاری ملازمین کو بھر کے لایا جاتا تھا. تو آئی ڈونٹ نو شاید وہ اس طرف کوئی اشارہ کر رہے ہیں. لیکن اس وقت جو عوامی موڈ ہے وہ تو آپ کو نظر آ رہا ہے کہ اس وقت عوام کیا کہہ رہی ہے، وہ کیا سوچ رہے ہیں. اب آبویسلی حکومت کا ایک بیانیہ ہے، حکومت یہ کہتی ہے کہ خان صاحب کی اتنی پاپولیرٹی نہیں ہے، وہ ایک فتنہ ہیں یا خدا نخواستہ کوئی فساد کرنا چاہتے ہیں، اس طرح کے وہ الزامات لگاتے ہیں. یہ سیاسی بیانیہ تو وہ لے کے چلیں گے، اس لیے کہ حکومت کے پاس اس وقت دینے کے لیے اور کچھ نہیں ہے. اور خان صاحب بھی کو بھی پتا ہے کہ اگر کوئی بامانی مذاکرات ہوں گے وہ تب ہی ہوں گے جب عوامی پریشر پڑے گا. جب تک آپ عوامی پریشر بلڈ نہیں کریں گے اس وقت تک کوئی بھی بامانی مذاکرات نہیں ہوں گے. اور دوسرا، خواجہ آصف صاحب ہمارے ڈیفنس منسٹر بھی ہیں، تو جو بھارت سے جس قسم کے آج کل بیانات آ رہے ہیں، تو میرے خیال میں تھوڑا سا خواجہ صاحب کو اس طرف بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے، نہ صرف کہ صرف خان صاحب کی طرف ہی اپنی توپوں کا رخ رکھیں.